मुफ्ती साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। आज इस पुरफितन दौर में, इस सोशल मीडिया के दौर में नौजवान नस्ल को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। हम मुसलमानों में नौजवान को मज़हब से दूर किया जा रहा है और इस सब की वजह जो है वो है सोशल मीडिया। तो सोशल मीडिया पर कई सारे सवालात घूम रहे हैं जिसे सुनकर आम तौर पर नौजवान जो है वो बेचारा परेशान हो जाता है कि ये क्या हो रहा है, ये हकीकत क्या है इन सवालात की। दरअसल वो सवालात गैर मुस्लिमों की तरफ से, यहूदी, ईसाइयों और मुल्हिदीन की तरफ से उठाए जाते हैं और वो मुसलमानों को धोखा देने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं जी कि मुसलमान पूरी दुनिया में ढंढोरा पीटते हैं कि जी फ़लाँ मज़हब भी गलत है, फ़लाँ भी गलत है, फ़लाँ भी गलत है, सिर्फ़ हम मुसलमान सही हैं, लिहाजा तुम मुसलमान हो जाओ, इस्लाम कबूल कर लो, मुसलमान हो जाओ, जन्नत में जाओगे, अगर मुसलमान नहीं होगे तो जहन्नम में जाओगे। तो ये आम तौर पर फिर इस पर ये सवाल उठाते हैं कि अगर हम मुसलमान हो जाएं, आपकी बात मान लेते हैं, हम इस्लाम कबूल करते हैं, तो आपके कहने पर हम मुसलमान तो हो जाएं, लेकिन ये बताओ कि हम कौन से मुसलमान हों? हम मुसलमान होकर कैसे मुसलमान बने? आया अगर हम मुसलमान होते हैं तो क्या हम राफ़ज़ी बने? क्योंकि राफ़ज़ी भी तो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। अगर आप कहते हैं कि हम मुसलमान हों तो क्या हम बरेलवी बने? वो भी तो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। क्या अगर हम मुसलमान हों तो क्या अहले हदीस की तरफ जाएं? वो भी तो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। अगर हम मुसलमान हों तो क्या देवबंदियों की तरफ जाएं? तो वो भी तो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। सही माने में मुसलमान, हकीकी मुसलमान है कौन? वो कहते हैं हमें ये पहचान दे दो। इससे लोगों को मुगालता देते हैं, जी देखो मुसलमानों के आपस में इतने फ़िरके हैं, हम किस फ़िरके में जाएं? एक फ़िरका दूसरे को गलत कह रहा है, दूसरा फ़िरका तीसरे को गलत कह रहा है, सब एक दूसरे को गलत कह रहे हैं, तो हम किस फ़िरके में जाएं? कहाँ पर कैसे इस्लाम कबूल करें? तो अब यहाँ पर आम तौर पर अगर आप सुन्नी हैं तो साफ ज़ाहिर है उसकी बात के मुताबिक आप कहेंगे कि जी आप सुन्नियत कबूल कीजिए। तो फिर आगे वो सवाल उठाएगा, जी अगर मैं सुन्नियत कबूल करूँ तो फिर सुन्नियत में से किस शोबे में जाऊँ? और अगर मैं सुन्नियत कबूल करूँ और राफ़ज़ियत को छोड़ दूँ तो उसकी वजह क्या है? मैं राफ़ज़ियत को क्यों छोड़ूँ, किस वजह से छोड़ूँ? तो ये बहुत सारे सवालात खड़े करते हैं जिसकी वजह से ये आम लोगों को और नौजवानों को धोखा देने की कोशिश करते हैं, जिससे हमारे भोले भाले लोग भी मुतासिर होकर उनकी तरफ चले जाते हैं। तो मेरे भाइयों, इन सवालात से बचने का क्या रास्ता है और इन सवालात का क्या जवाब है, आज हम इस वीडियो में आपको पेश करेंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि अगर कोई मुसलमान होना चाहता है, वो ये कहता है कि मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, तो बताओ मैं कैसे इस्लाम कबूल करूँ, किस फ़िरके में जाऊँ, कहाँ जाऊँ? सुन्नी बनूँ, देवबंदी बनूँ, बरेलवी बनूँ, हनफी बनूँ, शाफ़ी बनूँ, हम्बली बनूँ, कौन सा बनूँ, राफ़ज़ी बनूँ? तो हम उसको क्या जवाब देंगे? हमारे पास उसका जवाब होना ज़रूरी है। तो हमारे पास क्या जवाब है? हम उससे पूछेंगे कि भाई क्या आपने मुसलमान होने का इरादा कर लिया है या नहीं? तो साफ ज़ाहिर है वो कहेगा कि जी मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। तो अब जब वो ये बात करेगा कि जी मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, तो आप उससे कहेंगे कि अगर आप मुसलमान होना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आपने कुरान की हक़ानियत को कबूल कर लिया है, कुरान को सच्चा मान लिया है, कुरान को अल्लाह ताला की तरफ से भेजी हुई किताब मान लिया है। तो जब कुरान को मान लिया है तो फिर हम उसी कुरान के दरवाज़े पर चलते हैं। हम उसी कुरान से पूछते हैं कि कुरान बता के सही रास्ता कौन सा है और मैं कैसा मुसलमान बनूं? अगर मैं इस्लाम ले आऊं तो किस तरफ जाऊं? तो हमारी कुरान शरीफ मौजूद है जो हमारी रहनुमाई करता है इस तरफ कि मैं किस तरफ जाना है हमें। तो हमने कुरान के दरवाज़े पर आया, हमने आके कुरान का दरवाज़ा खटखटाया तो देखा कुरान पाक में सूरत इखलास कुरान पाक की छोटी सूरतों में शुमार होती है, 30 नंबर पारे में तकरीबन आखिर में आती है। तो जिसका पहला लफ्ज़ है कुल हुवल्लाहु अहद, दूसरा अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अब इस सूरत को मयार बनाकर आप लोग परख सकते हैं कि सही मज़हब कौन सा है, सही दीन कौन सा है, मैं कैसा मुसलमान बन सकता हूँ। कुल हुवल्लाहु अहद का मतलब है कि ए पैगंबर कह दीजिए कि अल्लाह एक ही है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं।
اب آپ یہاں پہ اندازہ لگا سکتے ہیں، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی کو معبود مانتے ہیں یا اللہ کے علاوہ کسی کی بھی کسی صورت میں بھی پوجا کرتے ہیں، کیا وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں؟ آپ کے پاس عقل ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل سلیم دی ہے، آپ اس سے پرکھ سکتے ہیں کہ کون سا راستہ ہے جو ہمیں یہ قرآن ہمیں بتا رہا ہے کہ قل هو اللہ احد، کہ اللہ ایک ہی ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اللہ کو کسی نے جنا اور نہ اس نے کسی کو جنا، ولم یکن لہ کفوا احد، یعنی کہ یہ پوری تمام صورت بتاتی ہے کہ تم نے اگر اسلام قبول کیا ہے تو کس راستے پر جانا ہے، کون سا اسلام قبول کرنا ہے، کون سا راستہ صحیح ہے اور کون سا راستہ غلط ہے، یہ معیار آپ پہ چھوڑ دیا ہے۔ اگر آپ صحیح العقل ہیں، صحیح فطرت رکھتے ہیں تو آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ بھائی یہ فلاں غلط ہے، یہ صحیح ہے، یہ رائٹ ہے، یہ رانگ ہے، سب آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور دوسری بات، قرآن پاک میں پہلی سورہ فاتحہ، جسے ہم دن و رات کی 5 نمازوں میں پڑھتے ہیں، ہر رکعت میں پڑھتے ہیں، اس میں ایک لفظ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو تیری عبادت کا مطلب کیا؟ تیری ہی عبادت کرنے کا مطلب ہم ایک اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں۔ تو اللہ کی عبادت کرنے کا مطلب ہے کہ غیر اللہ کو چھوڑ دینا۔ تو اب جب یہ معیار قرآن نے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے، ایک راستہ قرآن نے ہمارے سامنے کھلا چھوڑ دیا ہے، تو اب ہم اس راستے پر چل کر، اب یہ تو ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کون سا راستہ اختیار کریں۔ اگر ہم سوچ سکتے ہیں، صحیح الفطرت ہیں، تو ہم صحیح راستہ اختیار کریں گے، رائٹ۔ اور اگر ہم نہیں سوچ سکتے اپنی عقل کے مطابق، تو پھر جہاں مرضی چاہیں چلے جائیں۔ اور دوسری بات کہ عام طور پر یہ سوال اٹھایا جاتا ہے کہ دیکھو اسلام میں بہت سارے فرقے ہیں، بہت سارے یعنی کہ جماعتیں بنی ہیں، ہم کس جماعت میں جائیں؟ تو میں کہتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں نا، ہمارا اصل مین مرکز کیا ہے؟ ہر چیز کا ایک مرکز ہوتا ہے، ایک دفتر ہوتا ہے، ایک آفس ہوتا ہے جو مرکز کہلاتا ہے۔ ہمارا مین مرکز اسلام ہے۔ اس کو آپ ایک مثال کے ذریعے سمجھیں کہ دنیا میں بہت سارے اسکول ہیں جو پرائیویٹ بھی ہیں، سرکاری بھی ہیں۔ ہر پرائیویٹ اسکول کا نصاب علیحدہ ہوتا ہے، یونیورسٹی کا نصاب علیحدہ ہوتا ہے، ہر یونیورسٹی میں علیحدہ علیحدہ کلاسز پڑھائی جاتی ہیں، لیکن ان سب کے اوپر ایک سرکاری اسکول ہوتا ہے، ایک سرکاری اسکول ہوتا ہے جہاں پر یہ سارے پرائیویٹ اسکول جا کے، سرکاری اسکول جا کے وہاں پر اس مرکز میں جمع ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارا جو مین مرکز، جو ہمارا ادارہ ہے، ہمارا مرکز ہے، ہمارا دفتر ہے، وہ اسلام ہے اور قرآن ہے۔ نیچے ہم چاہے ہمارا جو بھی نصاب ہو، ہر جماعت کا اپنا نصاب ہے، جس طرف چاہے وہ اس کی مرضی ہے، لیکن ان سب جماعتوں کا جو نصاب ہے وہ اوپر سرکاری اسکول پہ آ کے اکٹھا ہی ہو جاتا ہے، ایک ہی ہو جاتا ہے، وہ سرکاری اسکول ہمارا اسلام ہے۔ تو ہم اس اسلام کے مطابق جو ان سب کا جو مرکز ہے اس کے مطابق ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ پھر آگے ہر ایک کی اپنی سوچ ہے، وہ اس سوچ کے مطابق اس نے یہ نصاب چن لیا، اس نے یہ نصاب رکھ لیا۔ اب ماں باپ کی اپنی مرضی ہے، جس سکول میں چاہیں بچوں کو داخلہ کر دیں، اب آپ کی مرضی ہے، آپ جس طرف چاہیں چلے جائیں، لیکن ان سب کا جو مین مرکز ہے وہ اسلام ہے۔ اسلام ہمیں یہ راستہ بتلاتا ہے کہ کون سا مسلمان صحیح ہے، کون سا مسلمان کو راستہ کیسے اختیار کرنا چاہیے، یہ سب ہمیں قرآن پاک میں مل جاتا ہے۔ دعا ہے کہ آپ لوگوں کو میری یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔